अस्सलामुअलैकुम नाजरीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। क्या पाकिस्तान में मार्शल लॉ लगने जा रहा है या एमरजेंसी नाफिज होने जा रही है? इस्लामाबाद में इतनी हलचल क्यों है? क्या सुप्रीम कोर्ट और अदालतें मुअत्तल होने जा रही हैं? क्या स्क्रिप्ट लिखा जा रहा है? कौन सा खेल रचाया जा रहा है? इस वीडियो के अंदर इस हवाले से हमने बात करनी है। पिछले कई दिनों से मैंने आपको बताया था कि 8 फरवरी को इलेक्शन होते हुए नज़र नहीं आ रहे। उसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि ताकतवर हलके जो भी चाल चलते हैं वो चाल इमरान खान नाकाम बना देते हैं। अभी स्क्रिप्ट लिखा जा रहा होता है, प्लान बनाया जा रहा होता है कि इमरान खान ने अडियाला जेल के अंदर बैठकर उससे आगे का प्लान बना लिया होता है और यूं बदमाशिया का बनाया हुआ प्लान पिट जाता है। हज़ारों के हिसाब से पहले गिरफ्तारियां हुई, उसके बाद तकरीबन 90% पीटीआई के लीडरान के कागजात नामजदगी मुस्तरद कर दिए गए। उससे पहले इलेक्शन कमीशन ने एक भोंडी चाल चली और पीटीआई का इंतखाबी निशान ही वापस ले लिया। ये सारे जब ड्रामे कर लिए गए, मकसद ये था कि पीटीआई इलेक्शन का बाइकआउट कर दे, मैदान छोड़ के चली जाए। अगर छोड़ के चले जाएं तो फिर इलेक्शन करवा लिए जाएं, मैदान साफ हो जाएगा। मंसूबा था कि एक बड़ी जमात मैदान में नहीं होगी, और मैदान में होगी भी कैसे? आपने उसके पर काट दिए, पार्टी तोड़ दी, आपने सारे कागजात मुस्तरद कर दिए। पहले आपने कागजात दाखिल करवाते हुए गिरफ्तारियां की, आपने बल्ले का निशान वापस लिया। लिहाजा अब तो वो कहेंगे कि ऐसे इलेक्शन से बेहतर है हम इलेक्शन लड़ते ही नहीं हैं। मगर ये मंसूबा कामयाब नहीं हुआ, इस मंसूबे पर पानी फिर गया। इससे पहले साइफर वाले केस के अंदर सज़ा देने की कोशिश की गई, दिन रात एक करके साइफर वाले मुकदमे के अंदर सज़ा देने की कोशिश की, क्योंकि तोशा खाना वाली नाअहली तो टिकने वाली नहीं है। जस्टिस अतर मिनल्ला ने नोट भी लिख दिया और उन्होंने वो साइफर केस भी उड़ा दिया। और उसके बाद इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब ने इस पर स्टे दे दिया, तो सारे का सारा स्क्रिप्ट ही बिगड़ गया। यही वजह है कि हमें अब किसी बेंच के अंदर कम अज़ कम जस्टिस अतर मिनल्ला नज़र नहीं आते। पता नहीं वो छुट्टी पर गए हुए हैं या खुडे लाइन लगा दिया गया है। बहरहाल वो आज भी नज़र नहीं आए, कल भी नज़र नहीं आए। अब जब इलेक्शन कमीशन ने पार्टी बन के अपने मुंह पर कालक मल ली, ये सारा कुछ किया, क्योंकि इलेक्शन कमीशन कभी पार्टी नहीं बन सकता। वो एक आईनी इदारा है जो इलेक्शन करवा रहा है, इलेक्शन लड़ नहीं रहा। वो चला गया मुंह उठा के पेशावर हाई कोर्ट के अंदर बल्ले के निशान के हवाले से कि जी ये वापस लें, हमारा फैसला बहाल करें। पेशावर हाई कोर्ट के पास इख्तियार नहीं है कि एक सूबे की अदालत पूरे मुल्क में जो बल्ले का निशान है उसके हवाले से फैसला दे। कल वो फैसला महफूज हुआ, आज दोबारा उस पर समाअत होगी और फिर उसके बाद फैसला भी जारी होगा। लेकिन आज पीटीआई ने फिर कह दिया, बैरिस्टर गौहर जो कि मौजूदा चेयरमैन पीटीआई हैं, उन्होंने ये कह दिया कि हुजूर हम किसी भी सूरत इलेक्शन का बाइकआउट तो नहीं करेंगे, बल्ले का निशान ना भी मिला फिर भी हम लड़ेंगे, हम किसी और निशान पर भी लड़ लेंगे। और ख़बर ये भी थी कि पीटीआई के लोगों ने 2 से 3 जमातें ऑलरेडी रजिस्टर्ड करवाई हुई हैं। वो मैंने आपको बताया था ना कि अलामा राजा नासिर अब्बास की जमात, वो भी एक ऑप्शन है, और भी ऑप्शंस हैं। अभी शेख रशीद के हवाले से भी गौर हो रहा है कि शेख रशीद को सपोर्ट करनी है 2 सीटों पर या नहीं करनी, वो भी ऑप्शन मौजूद है। लेकिन पीटीआई ने अपनी भी कुछ जमातें खुफिया तौर पर रजिस्टर्ड करवाई हुई हैं, जिनके इंतखाबी निशान पर इलेक्शन तो बहरहाल लड़ा जा सकता है। और बैरिस्टर गौहर ने आज कह दिया कि बल्ले का निशान ना भी हुआ, हम किसी और निशान पर भी लड़ लेंगे। तो ये तो साबित हो गया कि चाहे ये जितना भी जुल्म कर लें, अगर इमरान खान खड़ा है और वो कह देता है कि फ़लाँ हमारा निशान है, तो ये कामयाब नहीं हो सकते। अब जो मैंने कल भी बात की थी, खबरें ये हैं कि एमरजेंसी या मार्शल लॉ, क्योंकि इमरान खान कंट्रोल नहीं हो रहा, लिहाजा मार्शल लॉ भी लग सकता है। और जिस बात की सुहेल वड़ैच ने बात की थी कल, काजी साहब को धमकी लगाई थी कि काजी साहब आप नौकरी से भी जाएंगे, तनख्वाह से भी जाएंगे, अदालतें भी मुअत्तल करवा बैठेंगे। और उसके बाद फिर वही बात नुसरत जावेद ने की, अंसार अब्बासी ने की कि 9 मई वाले आ जाएंगे अगर इलेक्शन हो गया तो। फिर उसके बाद हफीजुल्लाह नियाजी ने टीवी पर कहा कि अगर एमरजेंसी लगती है तो इसका मतलब ये है कि सदर आरिफ अलवी और अनवारुल हक काकड़ दोनों एक पेज पर होंगे, तभी जाके एमरजेंसी लगेगी। और अगर एमरजेंसी के रास्ते में होशियारी करती हैं अदालतें या सुप्रीम कोर्ट वगैरह, तो फिर एक और पीसीओ हो जाएगा, अदालतें मुअत्तल हो जाएंगी, जज फारिग हो जाएंगे, सुप्रीम कोर्ट मुअत्तल हो जाएगी। ये वो बता चुके हैं। बहरहाल
اب ہوا کیا ہے؟ ایک رپورٹر ہیں 92 نیوز کے فہیم اختر ملک صاحب، الیکشن کمیشن کو کور کرتے ہیں، پی ٹی آئی کو کور کرتے ہیں، بڑے سینئر رپورٹر ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے، اسلام آباد کے اندر جو غیر معمولی ہلچل ہے، لگتا ہے کہ کچھ بڑا ہونے والا ہے۔ کہتے ہیں الیکشن کمیشن میں پہلے ڈی جی آئی بی، یعنی آپ کی جو انٹیلیجنس ایجنسی ہے آئی بی، اس کے ڈی جی 2 بار، آج ایک ہی دن میں 2 دفعہ، اور ان کے ساتھ سیکرٹری داخلہ 2 دفعہ الیکشن کمیشن آئے، ہنگامی طور پر، بڑے خفیہ طور پر وہ آئے، اور اس کے بعد الیکشن کمیشن کے سینئر حکام تیسری بار وزارت دفاع پہنچے، 2 بار وہ چل کے آئے، تیسری بار الیکشن کمیشن کا عملہ وزارت دفاع پہنچا، اور اب وہاں پہ میٹنگ شیٹنگ ہوئی ہے۔ ذرائع بتاتے ہیں کہ ایمرجنسی لگ سکتی ہے، ایمرجنسی نہ بھی لگے، کوئی بھی بہانہ بنا کے، دہشت گردی کا بہانہ، کوئی اور بہانہ بنا کے الیکشن ڈیلے کروائے جا سکتے ہیں۔ ناظرین اکرام، آپ نے دیکھا کہ فضل الرحمان کی خبر چلی کہ فضل الرحمان کے قافلے پر حملہ ہوا ہے، اور فضل الرحمان چیخ رہا تھا کہ الیکشن نہیں ہونے، ایسے ٹرن آؤٹ نہیں بننا، الیکشن ایسے ماحول میں نہیں ہو سکتے۔ وہ چیخیں تو آپ نے سن بھی لی ہوں گی۔ لہٰذا ذرائع یہ بتاتے ہیں کہ کچھ بھی ہو سکتا ہے، یعنی اسی ہفتے ہو سکتا ہے، آج ہو سکتا ہے، چند گھنٹوں بعد ہو سکتا ہے، کل یا اگلے 2-3 دنوں میں کوئی بڑی خبر آ سکتی ہے۔ یعنی ایک چیز کا تو اندازہ ہو گیا کہ الیکشن کسی بھی صورت نہیں ہونے جا رہے، سوال ہی پیدا نہیں ہوتا جس طرح کا ماحول اس وقت بن چکا ہے۔ اوپر سے پی ٹی آئی نے 350 اپیلیں دائر کر دی ہیں۔ ابو ذر سلمان نیازی جو پی ٹی آئی کے وکیل ہیں، وہ کہتے ہیں کہ ہم نے 350 کے قریب اپیلیں ٹریبیونل کے اندر فائل کر دی ہیں۔ اسی طرح اسلام آباد ہائی کورٹ کے اندر بھی اپیلیں دائر کی گئی ہیں، تو ٹریبیونل میں اپیلیں بھی فائل ہو چکی ہیں۔ لہٰذا بہت سارے کاغذات نامزدگی جو ریجیکٹ ہوئے ہیں وہ بھی بحال ہو جائیں گے، اور جو سہیل وڑیچ نے کہا تھا کہ عدالتیں اگر عمران خان کے حق میں فیصلے دیں گی تو وہ اسٹیبلشمنٹ کو اشتعال دلائیں گی۔ بہرحال قاضی صاحب نے تو اس کا اثر لیا ہے۔ قاضی صاحب نے تو کل نواز شریف کے حق میں ایک پوری کمپین چلا دی کہ اللہ کے نبی کے علاوہ کسی کو صادق اور امین نہیں کہہ سکتے، اور ہم ایسا کر نہیں سکتے، سوشل میڈیا اور میڈیا کو کنٹرول تو نہیں کیا جا سکتا۔ لیکن میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ کسی اسپیسیفک پارٹی کے حوالے سے کیس نہیں سنا جا رہا، بلکہ ہم ایک اصول کے تحت یہ کیس سن رہے ہیں۔ یعنی وہ کہتے ہیں کہ ہم کوئی نواز شریف کو ریلیف دینے کے لیے یہ سب نہیں کر رہے۔ در حقیقت جو کانا ہوتا ہے نا، جس کے اندر جو ہے وہ گناہ ہوتا ہے، فلاپ، کوئی نہ کوئی پلان ہوتا ہے، وہ سارا کچھ بیان کر دیتا ہے۔ تو وہ کہتے ہیں کہ ہم کوئی نواز شریف کے لیے یہ کیس نہیں سن رہے، ہم جنرل یہ کیس سن رہے ہیں۔ یہ تاثر نہ لیا جائے کہ ہم کسی ایک جماعت کی فیور کی بات کر رہے ہیں، جبکہ دوسری جانب ایک جماعت کے لاپتہ افراد کے کیس میں جس طرح کی گفتگو کی گئی، چاہے لاہور ہائی کورٹ کا فیصلہ ہو جسٹس باقر نجفی والا جو آروز والا معاملہ تھا، اس کے اندر بھی پی ٹی آئی کو تن کے رکھ دو، رگڑا لگا دو۔ کل بھی یہی ہوا کہ وہ جی آپ نے یہ کیا تھا، وہ کیا تھا، لاپتہ ہو گئے تھے، وہ خود میرے پاس چل کر کیوں نہیں آئے، عمران ریاض خان کون ہے، اچھا فلاں کون ہے، فلاں کا نام کیوں نہیں لیا۔ یہ تو ایسے ہی ہے کہ ایک قتل ہو جائے تو جج آگے سے کہے کہ ایک قتل لے کر کیوں آئے ہو، جو اور محلے میں قتل ہو گئے ہیں ان کو کیوں نہیں لے کر آئے۔ حالانکہ ارشد شریف کی والدہ اور ان کی بیوی کتنے ہی خط لکھ چکی ہیں، لیکن وہاں پہ اثر نہیں ہوتا۔ بہرحال کل قاضی صاحب نے بڑی کمزوری دکھائی، اور انہوں نے سگنل بھیجا اسٹیبلشمنٹ کو کہ آپ کو مجھ سے انکمفرٹیبل ہونے کی ضرورت نہیں ہے، اور پاکستانیوں کو کم از کم مجھ سے امید لگانے کی بھی ضرورت نہیں ہے۔ میں لیٹ جاؤں گا، یا میں لیٹ چکا ہوں، یا میں کمپرومائزڈ ہوں۔ بہرحال کل سپریم کورٹ نے اس دھمکی کا اچھا خاصا اثر لیا، اسی لیے طاقتور حلقوں کو بھی اب اندازہ ہو چکا ہے کہ ستے خیراں ہیں، اس لیے اب کچھ بھی ہو سکتا ہے۔ آج پشاور ہائی کورٹ کے اندر بھی بڑا اہم دن ہے بلے کے نشان کے حوالے سے، پھر آج لیول پلینگ فیلڈ کے حوالے سے بھی کیس ہے سپریم کورٹ کے اندر۔ تو یہ اگلے 1-2 دن بڑے اہم ہیں۔ ان 2 دنوں میں مارشل لا بھی لگ سکتا ہے، ایمرجنسی بھی لگ سکتی ہے، اور انتخابات بھی ملتوی ہو سکتے ہیں۔ تو ناظرین اکرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔